अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रॉपर्टी क्लब में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की इंतहाई अहम एपिसोड को आखिर तक देखिएगा क्योंकि इसमें हम 1600 कनाल के एक इंतहाई अहम रकबे की बात करने जा रहे हैं और उसमें गुलबर्ग ग्रीन सोसाइटी ने कैसे हक मारा है अरबों रुपए का आम आदमी का, और उसकी रोजमर्रा की जो जिंदगी है उसको कैसे अजीरन किया है, वो अजीरन करने वाले कौन से सरकारी ओहदेदार हैं और उसके साथ साथ दीगर कौन से अहम फ्रॉडुलेंट जो लोग हैं वो कौन से हैं, कब्जा माफिया कौन सा है, ये सब हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि प्रॉपर्टी क्लब को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो लिंक को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, और अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी किसी भी मसले के लिए आवाज बुलंद की जाए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारे साथ राब्ता कर सकते हैं, और वो तमाम रकबा मालिकान जो अपने जमीन को बराह रास्त फरोख्त करना चाहते हैं वो भी हमसे राब्ता कर सकते हैं। तो सबसे पहले आज की इस अहम वीडियो का आगाज करते हैं। नाज़रीन, इंटेलिजेंस ब्यूरो कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी यानी गुलबर्ग ग्रीन के नाम से हम सब वाकिफ हैं। ये सोसाइटी जैसे ही लॉन्च हुई और उसके बाद जितनी तेजी से इसने रावलपिंडी इस्लामाबाद की प्रॉपर्टी क्लब में अपना नाम बनाया वो काबिल दीद और काबिल सताइश है। यकीनन अब रिंग रोड के अनाउंसमेंट होने के बाद इसकी वैल्यू ज्यादा बढ़ चुकी है। लेकिन क्या कहते हैं कि इंसान की हवस पैसा जितना मर्जी हो कम नहीं होती, ऐसी ही हवस यहाँ पे भी हमें देखने में आ रही है। गुलबर्ग ग्रीन हाउसिंग सोसाइटी की बड़ी वारदात आज हम आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं। शहरी इक़्तिदार से बड़ा धमाका है, असल मालिकान बेखबर हैं, मक्खन मलाई रात के अंधेरे में कोई और ले उड़ा है और कोई पूछने वाला नहीं है। कहीं कोई एफआईआर दर्ज नहीं हुई, कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ, बल्कि हम पूरे वसूख से ये कह सकते हैं कि कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज में जिन लोगों के प्लॉट्स हैं वो अभी तक बेखबर दिखाई दे रहे हैं, और यकीनन आज के इस प्रोग्राम के बाद उन तक असल हकायक पहुंचेंगे। और हम तमाम मालिकान से ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको हमारी बात समझ आती है, आपसे गुजारिश करेंगे कि जाइए इन ओहदेदारान के दरवाजे खटखटाइए और इनसे अपना हक लीजिए, क्योंकि वो आपकी खून पसीने की कमाई है। ये वारदात जम्मू कश्मीर कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के बड़ों के साथ मिलकर डाली गई है। गुज़िश्ता दिनों जम्मू कश्मीर की इंतजामिया ने यह ऐलान किया था कि उनकी अरबों रुपए मालियत की जमीन 1600 कनाल जिसका रकबा बताया जा रहा है उसे गुलबर्ग ग्रीन्स ने हासिल कर लिया है, यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी ने। अब ये बड़ी दिलचस्प कहानी है कि ये हासिल वसूली यानी दखूल और खरूज कैसे किया गया। लेकिन उससे पहले हमें कोऑपरेटिव लॉ को देखने और समझने की जरूरत है। कोऑपरेटिव लॉ ये कहता है कि अगर एक कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी दूसरी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में जम होती है तो उसके सारे प्रोजेक्ट उस सोसाइटी में जम हो जाते हैं। जैसा कि G15 और G16 में मुतनाज़ा तरीन जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी, जिसमें अभी तक लोगों को पोजीशंस ही नहीं दी गई और लोगों का अरबों रुपया डूब चुका है, वो भी गुलबर्ग ग्रीन में जम होगी। और उसके अलावा जम्मू कश्मीर के दीगर जो प्रोजेक्ट्स इस वक्त चल रहे हैं वो भी इसमें जम हो जाएंगे। उन प्रोजेक्ट्स की तफसील में जाने की जरूरत इसलिए नहीं है कि चक्री रोड पे है या वो फार्म हाउस का प्रोजेक्ट है, हम सब उसको जानते हैं, हमें असल मुद्दे पे रहना है। यहाँ ये बात याद रहे कि क्या इस ऐलान से पहले मेंबरान को एतमाद में लिया गया, यानी जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी के मेंबरान और उसके साथ साथ गुलबर्ग ग्रीन्स के मेंबरान, उनसे इजाजत ली गई इस इंजमाम के बारे में, कोई राय शुमारी की गई, कोई वोटिंग की गई, कोई मीटिंग बुलाई गई, कोई मशवरा किया गया, क्योंकि यहां एक नहीं तमाम प्रोजेक्ट्स जम होंगे। बिल्कुल उसी तरह गुलबर्ग ग्रीन के मेंबरान भी फिर तमाम जिम्मेदारी में आएंगे। जबकि हमारे बाखबर जराए ने हमें यह बताया है कि मेंबरान ने इस सारे मामले पर इंतहाई नाखुशी का इजहार किया है और उनमें बेचैनी फैली हुई है कि ये रातों रात शब खून मारा गया है, डाका मारा गया है। रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी की अगर बात की जाए तो उसकी मंजूरी के बाद ये सारा काम होना था, काम आगे बढ़ना था, और कानून का अगर जायजा लिया जाए तो इस सारे मामले में फिर अरबों के घोटाले की खुशबू आ रही है। रजिस्ट्रार ऑफिस बिल्कुल ऐसे खामोश है जैसे कबूतर बिल्ली को देखकर अपनी आंखें नहीं बंद कर लेता। बज़ाहिर ये सादा नजर आने वाला मामला अंदर से जलेबी की तरह है। किसी को नहीं मालूम कि मेंबरान ने कितनी अक़सात अदा की हैं, यानी जो जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी को जम किया जा रहा है तो उस इंजमाम में जो मेंबरान है उनका पूरा हक हासिल है। क्या कोई चार्ट, कोई शेड्यूल, कोई अखबार में इश्तिहार दिया गया, कोई उसकी डिटेल्स किसी वेबसाइट पर शेयर की गई, किसी प्रोग्राम में उसे शो किया गया, या
ایسا نہ کیا جاتا، تمام ممبران کو کوئی واٹس ایپ میسج کیا گیا، کوئی انہیں چارٹ فائنل کیا گیا، کیا یہ ممبران کی موجودگی میں دونوں طرف بتایا گیا، اس چیز کو کلیئر کیا گیا کہ کتنے ممبران جو ہیں انہیں پوزیشن ملی ہے، کن کی ساتھ مکمل ہو چکی ہیں، کن کی نہیں ہوئی، اور کئیوں نے ابھی تک کتنی بالکل آغاز میں ہیں۔ اس کے برعکس اگر دیکھا جائے تو 1600 کنال کا رقبہ ڈائریکٹ ضم کرنے کا اعلان کر دیا گیا، یعنی اکی دکی چوکی نہیں، اٹھا لگا دیا گیا، چھکا بھی نہیں لگایا گیا۔ اب ہم آپ کو وہ اہم نام بتانے جا رہے ہیں جو اس سارے گھوٹالے کے مرکزی کردار ہیں، یعنی شجاعت اللہ قریشی اور فواد اسد اللہ۔ کیا انہوں نے اس بات کو یقینی بنایا کہ جموں کشمیر ہاؤسنگ سوسائٹی کے ممبران کو ان کی اصل قیمت پر پلاٹ دیے جائیں؟ اگر اس چیز کا بغور جائزہ لیا جائے تو باعتماد ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اس وقت گلبرگ گرین کے ریزیڈنشل پلاٹ کی قیمت 7 سے 8 ملین ہے، جبکہ جموں کشمیر ہاؤسنگ سوسائٹی کے ممبران کو 2 ملین یعنی 20 لاکھ کی آفر دی گئی ہے، اور ساتھ میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر یہ لینے ہیں تو لو، ورنہ بھاڑ میں جاؤ۔ یعنی ایک تو چوری بھی، اوپر سے سینہ زوری بھی۔ شجاعت اللہ قریشی اور فواد اسد اللہ یہ نام باخبر ذرائع کی جانب سے سامنے آئے ہیں جو اس سارے معاملے کے مرکزی کردار ہیں۔ اسی طرح اگر گلبرگ گرین کے ریزیڈنشل پلاٹ کی قیمت دیکھی جائے تو وہ 2.5 کروڑ بتائی جا رہی ہے، جبکہ جموں کشمیر ہاؤسنگ کے ممبران کو 37 سے 40 لاکھ یعنی 4 ملین تک کے آفر دی جا رہی ہے، اور چھولے بیچے جا رہے ہیں، ایک طرح سے جھولے لال کام کروایا جا رہا ہے۔ وہ ایک گزشتہ دنوں ایک بڑی میم سی چلی سی کہ لالو لال ہے، ساری گڈی لال ہے، تو یہاں پہ بھی وہ کام کیا جا رہا ہے، اور رجسٹرار آفس بالکل آنکھیں بند کر کے سویا پڑا ہے، اسے بڑی سخت سردی لگ رہی ہے۔ اب آتے ہیں دوسری طرف، ڈی سی عرفان میمن کی جو خاموشی ہے وہ بڑی معنی خیز ہے، اور اس معنی کے اندر بڑے پراسرار تہیں چھپی ہوئی ہیں۔ ان پراسرار تہوں کو اگر ہمارے ذرائع نے کھنگالنے کی کوشش کی تو انہوں نے ہم سے بھی ایک سوال کیا۔ ڈی سی صاحب کی اتنی اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ شجاعت اللہ قریشی، سردار سبیل اور فواد اسد اللہ کو بلا کر تحقیقات کریں، ان سے سارا معاملہ پوچھیں۔ جب ہم نے یہ سوال سنا تو ہماری بھی آنکھیں بھی کھلی اور کان بھی کھلے، کیونکہ ذرائع نے یہ بھی کنفرم کیا ہے کہ جموں کشمیر ہاؤسنگ سوسائٹی کے الیکشن کی وجہ سے اس اصل واردات کو فی الحال پردوں میں چھپایا جا رہا ہے، پینڈنگ کیا جا رہا ہے، لیکن وہ لوگ جو اللہ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں انہوں نے سارے گھوٹالے کو باہر لایا، اور انہوں نے بتایا کہ اس سارے غیر قانونی انضمام پر 2 ارب روپیہ کیش دیا گیا ہے، اور 20 کروڑ روپے مالیت کی قیمتی ترین گاڑیاں دی گئی ہیں۔ اب اس سارے معاملے کو اگر دیکھا جائے تو اس میں ڈی سی صاحب، کمشنر آفس، رجسٹرار اور کوآپریٹو کا 1600 کنال کے اس غبن پر نوٹس لینا بنتا ہے یا نہیں؟ اس سب کا جواب آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان سے براہ راست جا کر لیں، کیونکہ آپ کی دن رات کی عمر بھر کی کمائی ان لوگوں کو ہڑپ کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ سرکاری مشینری سرکار کی خدمت کرنے کے لیے ہوتی ہے، اور ایک عام آدمی کا یہ حق ہے کہ وہ اس بارے میں سوال کر سکے۔ ہمارا کام ہے حقائق کو آپ تک پہنچانا، آپ کا کام ہے ان حقائق کو مزید ایکسپلور کرنا۔ ہم مملکت خدا داد کے باسی ہمیشہ سے پستے آئے ہیں، اور اب بھی ایک اور ظلم ہمارے ساتھ ہونے جا رہا ہے۔ اگر یہ ساری گفتگو، یہ ویلاگ، یہ حقائق آپ کی سمجھ میں آئے ہیں تو خدا را اپنے بچوں کا مستقبل، اپنا مستقبل لٹنے سے بچائیں۔ پراپرٹی کلب کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔